बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अल्लाह ताला कुरान पाक में फ़रमाते हैं कि मैंने जिन्नों और इंसानों को अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। जब भी बात आती है इबादत की तो हम इसके मफहूम को लेके कंफ्यूज हो जाते हैं। हमें बचपन में जो बताया गया मौलवी साहिबान ने यही बताया कि नमाज, अल्लाह ताला का ज़िक्र करना और हज, ज़कात वग़ैरह ये कुछ अमल हैं, ये इबादत हैं और इसके अलावा कोई ज़िंदगी नहीं है। हमें इस्लाम को और इबादत को स्पेशली बहुत मुश्किल करके दिखाया गया, लेकिन इबादत आसान भी हो सकती है और रोज़मर्रा की रूटीन में जो हम काम करते हैं उसको भी हम इबादत कह सकते हैं। आज की इस पूरी वीडियो में इंशाअल्लाह ताला हम जनरली देखने की कोशिश करेंगे कि इबादत क्या है और बेसिक पर्पस हमारी इस ज़िंदगी में आने का क्या है। जिस तरह मैंने स्टार्ट में कहा कि अल्लाह ताला ने हमें अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। अब इबादत की अगर डेफिनेशन देखी जाए तो हर वो अमल जो अल्लाह ताला की खुशनुदी का सबब बने और हर वो अमल जो अल्लाह ताला की नाराज़गी का सबब बने मगर आप उसे तर्क कर दें, उसको इबादत कहते हैं। इबादत की बुनियाद खालिस अल्लाह की मोहब्बत पर होती है। हर वो इरादा जो अल्लाह की रज़ा के लिए किया जाए उसको भी आप इबादत कहते हैं। और इबादत दरअसल महबूद और आबिद यानी अल्लाह ताला और एक आम बंदे के दरमियान एक रिलेशनशिप है, एक रिश्ता है और ये जो रिश्ता है ये एक मोहब्बत पर इस्तेवार होता है। अब जब हम बात करते हैं इसके मफहूम की, हमने डेफिनेशन में ही देख लिया कि हर वो अमल, अब हर अमल में हर अमल है, ये नहीं है कि सिर्फ नमाज और रोज़ा है। बेशक ये इबादत हैं लेकिन इनके अलावा भी कई इबादत हैं। मसलन कुछ एग्जांपल्स हम देख लेते हैं, कुछ सब टाइप्स देख लेते हैं इबादत की। मसलन वालिदैन की खिदमत करना इबादत है। नमाज़ पढ़ना तो फ़र्ज़ है लेकिन नमाज को कायम करना इबादत है। नमाज को कायम करने के बारे में वो अल्लामा इकबाल का आपने शेर सुना होगा कि एक ही सफ़ में खड़े हो गए महमूदो अयाज, ना कोई बंदा रहा ना कोई बंदा नवाज, बंदाओ साहबो मोहताजो गनी एक हुए, तेरी सरकार में पहुँचे तो सभी एक हुए। जब हम बाजमात नमाज अदा करते हैं, एक ही सफ़ में खड़े होते हैं तो हम ये फ़र्क भूल जाते हैं कि कौन फ़कीर है, कौन बादशाह है, कौन अमीर है, कौन गरीब है, किसका किस कबीले के साथ ताल्लुक़ है। अब इसका कायम करने का क्या मकसद है? एक तो ये कि हमें दूसरी नमाज का फ़िक्र हो और दूसरा जो सबक हमें नमाज के अंदर दिया गया है, ये जो फ़र्क हम बिठा रहे हैं ये ज़िंदगी के अंदर भी अगर हम बिठाते हैं, आम मरा जो ज़िंदगी है, रोज़मर्रा की जो ज़िंदगी है उसमें भी अगर हम इसी तरह चलते हैं, इस फ़र्क को मिटा के चलते हैं तो फिर एक्चुअल में हम इबादत कर रहे हैं, फिर हम उसको कायम करवा रहे हैं। इसी तरह हज करते हैं, हक हलाल का पैसा कमाना है और हक हलाल पैसा कमा के उसकी बराबरी तकसीम करके ज़रूरियात दे के अपने वालिदैन, अपने अगर बच्चे हैं तो बच्चों की परवरिश करके उनको आला तालीम दे के उनके हर एक ज़रूरियात का ख्याल रख के उसके बाद अगर आप इस्तात रखते हैं तो हज के लिए जाते हैं तो ये जाके मानी खेज़ इबादत जो है वो कबूल होती है। इसी तरह जो मोहताज हैं आपके इर्द गिर्द, आप उनका ख्याल रखते हैं, आप अल्लाह की मखलूक से मोहब्बत करते हैं। यहाँ तक कहा गया है कि अगर आप अपना सवाब, अपनी नेकियाँ किसी दूसरे मुसलमान भाई को दे देते हैं तो ये भी इबादत कहलाएगी। उसके अलावा सांस लेना जो एक एक सांस लेते हैं आप, ये फ़र्ज़ है लेकिन इसकी हिफाजत करना इबादत कहलाता है। हम सांस तो क्या, हम तो हराम की तरफ समटाइम चले जाते हैं, थोड़ी सी ज़िंदगी मुश्किल होती है। अब वहाँ पे सब्र और शुक्र करना, जब मुश्किल आती है सब्र और शुक्र करना क्या है? इबादत है। हम वहाँ पे हराम के मुर्तकिब हो जाते हैं। कैसे? हम सुसाइड की तरफ चलते हैं, हम मायूस हो जाते हैं। अब मायूसी भी गुनाह है, इबादत के टोटली ख़िलाफ़। और जब हम हराम काम करते हैं, सुसाइड वगैरह, तो वो तो टोटली हराम है। और इसके बारे में अगर आप स्टार्ट में मेरी जो डेफिनेशन थी उसमें मैंने ये कहा कि हर वो काम जो अल्लाह ताला की रज़ा के लिए आप तर्क कर दें। मसलन मैंने अभी सुसाइड की एग्जांपल दी। कुछ ऐसी हराम चीज़ें हैं वो हमें मना किया गया है। शराब से मना किया गया है, जुआ खेलने से मना किया गया है, शर्त लगाने से मना किया गया है। इसके अलावा सूद से मना किया गया है। जिन चीज़ों से हमें सख्ती से मना किया गया है, स्पेशली इसमें बिगेस्ट चीज़ देखें तो शिर्क है, शिर्क से हमें मना किया गया है, तो ये सारी भी इबादत ही कहलाती हैं। लेकिन इससे एक बड़ी भी चीज़ बाकी है
جس طرح میں نے سٹارٹ میں کہا کہ ہم ایک گرینڈ مقصد کے لیے ہیں، اور یہ جو اللہ نے کہا ہے کہ میں نے جنوں اور انسانوں کو عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، تو عبادت سب سے بڑا مقصد ہے، اور اس کے اندر چھپی ہوئی ایک اور چیز ہے، اور وہ ہے انسان کا اپنا مقصد حیات۔ اس کے اندر اللہ نے ایک خوبی رکھ دی ہے، میرے اور آپ کے اندر اللہ نے ایک یونیکنیس رکھ دی ہے، ایک خودی رکھ دی ہے، جس کو علامہ اقبال اپنی کئی پوئٹری کے اندر، اپنی زندگی کے اندر خودی کا نام دیتے تھے۔ آپ نے ایکسپلین بھی کیا، یہاں پہ میرے چینل کے اوپر بھی یہ ویڈیو پڑی ہے، اگر آپ کو دیکھنی ہو تو وہاں بھی آپ جا سکتے ہیں، ادروائز لوگوں سے بھی آپ سیکھ سکتے ہیں خودی کیا ہے۔ تو انسان کے اندر وہ ایک چیز رکھی گئی، ایک خوبی رکھی گئی، جس طرح باقی ہم چیزیں بناتے ہیں تو اس کے اندر کو خوبی رکھتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ کی تخلیق کی گئی ہم بڑی پیاری مخلوق ہے، تو اللہ تعالیٰ نے ہمارے اندر بھی اب اس کی تلاش، اس پہ غور و فکر کرنا، اس دنیا کے اندر غور و فکر کرنا، لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرنا، اپنا وہ کام پورا کرنا جس مقصد، جس کام کے لیے ہم بنائے گئے۔ اب ایگزیکٹ ہمارے کانوں میں کوئی نہیں بتائے گا کہ یہ تمہارا کام ہے، یہ تمہاری نیچر ہے، اس کو اللہ تعالیٰ نے اس طرح ہائڈ رکھا ہے کہ آپ اپنے من میں ڈوبیں۔ وہ علامہ اقبال کہتے ہیں نا کہ اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی، تو اگر میرا نہیں بنتا نہ بن، اپنا تو بن۔ یہ وہی چیز ہے، اس چیز کی تلاش، یعنی اپنے آپ کی تلاش، ایکچولی رب کی تلاش ہے، اور یہ عبادت کہلاتی ہے۔ آپ اگر زندگی کو پرپسفل، بامقصد ہو کے جیتے ہیں، تو وہ ایک ایک لمحہ جو آپ علم حاصل کرنے میں لگا رہے ہیں، جو آپ کچھ سیکھنے میں لگا رہے ہیں، جو آپ اپنے ایم کو پورا کرنے کے لیے لگا رہے ہیں، وہ سارے کا سارا وقت عبادت کاؤنٹ ہو رہا ہے، وہ ساری کی ساری چیزیں عبادت کاؤنٹ ہو رہی ہوتی ہیں، چونکہ نیک ارادہ بھی عبادت کہلاتا ہے، اور کسی بری چیز، برے فعل کو ترک کرنا یا اس کو اچھا نہ سمجھنا، یہ بھی عبادت کہلاتا ہے۔ تو بگیسٹ پرپز اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتایا کہ ہم نے آپ کو عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، اس کے اندر جب چھوٹی چھوٹی ٹائپس میں آتے ہیں تو ایک اور بگیسٹ چیز نکل کے آتی ہے، اور وہ میں کہہ رہا ہوں کہ آپ کے اندر اللہ تعالیٰ نے ایک یونیکنیس رکھی ہے، ایک خوبی رکھی ہے، اس کو جاننا شاید یہی وجہ ہے کہ اللہ پاک قرآن پاک میں بار بار کہتا ہے کہ اے انسان تو غور و فکر کر، تیرے ارد گرد میں نے بڑی نشانیاں چھوڑی ہیں، آپ کو ہر ایک چیز میں آپ کے رب کی قدرت نظر آئے گی، لیکن یہ تب ہوگا جب آپ غور کریں گے، جب آپ صرف اس کو عبادت نہیں سمجھیں گے کہ میں اللہ کا ذکر کروں، الگ تھلگ کسی ایسے کونے پہ بیٹھ جاؤں جہاں پہ صرف اللہ اور آپ ہوں اور کوئی بندہ نہ ہو، آپ یہ تصور کر لیں تو نہیں۔ ایکچوئل تو یہ ہے کہ آپ اس کمیونٹی میں رہیں، اس دنیا میں رہیں، اس کی مشکلات برداشت کریں، اور سب سے خاص بات، آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں ایک پوری زندگی ایک کامل نمونے کے طور پر پیش کر کے دکھا دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تجارت بھی کی، آپ نے لوگوں کے ساتھ گپ شپ بھی لگائی، آپ نے 40 سال تک لگاتار اس لوگوں میں رہ کے اپنے آپ کا کردار پیش کیا۔ یہی وجہ تھی کہ جو کفار لوگ تھے وہ بھی آپ کو صادق اور امین کہتے تھے، آپ کا ایک کریکٹر تھا، کردار تھا جو آپ نے پیش کیا، اس کے بعد آپ نے نبوت کا اعلان کیا۔ یہ وہ چیزیں ہیں جو مشکل ہیں، یہ کردار سازی مشکل ہے، لیکن کردار کے اندر اپنے آپ کو ڈھالنا یہ عبادت ہے۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت پر عمل کرنا عبادت ہے، اور سب سے بڑی میں نے عبادت کیا کہی ہے؟ اپنے مقصد کو جاننا اور پھر اس کے اوپر عمل کرنا، بامقصد رہنا، اللہ کی مخلوق کے قریب ہونا، اللہ تعالیٰ کی مخلوق کے لیے اپنی زندگی کو صرف کر دینا، اپنی جان قربان کر دینا، اللہ کی راہ میں اپنے آپ کو قربان کر دینا، اپنا مال، اپنی جان، اپنی دولت، اپنا سرمایہ، اپنی عزت، اپنا عہدہ، اپنا مقام خالص اللہ کے لیے چھوڑ دینا عبادت ہے۔ اور اگر آپ کے پاس اتنے زیادہ پیسے نہیں ہیں، دولت نہیں ہے، اور آپ چھوٹا موٹا عمل بھی کرتے ہو، غریب ہو، کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہر وہ عمل جو آپ اس کی رضا کے لیے کر رہے ہیں، چھوٹے لیول پہ کر رہے ہیں، چلے عمل بھی چھوڑ لیں، جو نیت کر رہے ہیں وہ بھی عبادت کہلاتا ہے، پھر بھی آپ اللہ تعالیٰ نے جس مقصد کے لیے آپ کو بھیجا ہے اس پہ پورا اتر رہے ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ عبادت کے مفہوم کو آپ کچھ نہ کچھ سمجھے ہوں گے۔ شارٹلی میں نے یہ ویڈیو بنائی ہے، مجھے دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔